हुकूमत को एक बार फिर अवाम से ताउन दरकार है। गुजारिश है एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। आप अपने प्यारों और हम वतनों की जिंदगियों को बचा सकते हैं। सदर आरिफ अलवी की अपील। गवर्नर हाउस में कोरोना और SOPs पर अमल दरामद से मुतालिक आला सतह का इजलास। असद उमर ने कहा कि अस्पतालों में ऑक्सीजन की तलब में इजाफे से फराहमी की सलाहियत दबाव का शिकार है। कोरोना की लहर के मुकाबले के लिए सिलेंडर्स के स्टॉक को बढ़ाना जरूरी है। दस्तयाबी मुमकिन बनाने के लिए फौरी फैसला किया जाए। इस वक्त गैस का नहीं, सिलेंडर्स की किल्लत का सामना है। कराची ऑक्सीजन डीलर्स का सिलेंडर्स में टैक्स कमी का मुतालबा। कहा एक कंटेनर पर 15 लाख के महसूलात सिलेंडर्स की दरामद को दुश्वार बना रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ हत्या की इज्जत का दावा। शहबाज शरीफ के खिलाफ मुख्तलिफ इंक्वायरीज को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने की दरख्वास्त। सेशन कोर्ट लाहौर ने इमरान खान और शहबाज शरीफ के वकला को 26 अप्रैल को मजीद कार्रवाई के लिए तलब कर लिया। और अल-अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस अपीलें 28 अप्रैल को समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की सजा के खिलाफ दरख्वास्त। नैब ने अपीलों पर समाअत के लिए कानूनी टीम में इजाफा कर दिया। ट्रायल कोर्ट में पेश होने वाले नैब प्रोसिक्यूटर भी टीम में शामिल हैं। जो दरखास्तें हैं अदालतों में और अदालतों से जिस तरह से ये चीज़ें हो रही हैं, अगर मुल्क में इनकलाब आ गया है तो फिर ठीक है, सबकी जायदाद जब्त करें। पूछें सबसे, एक एक आदमी से जाकर पूछें कि भाई तुम्हारा दरिया आमदनी क्या है और तुम्हारे असासे कैसे बन गए हैं। पाकिस्तान में तो ऐसे आपको लाखों लोग मिल जाएंगे, करोड़ों लोग भी मिल सकते हैं कि जो आप जिनसे आप पूछेंगे कि जनाब आपके असासे कितने हैं और आपके पास आमदनी के ज़राए क्या है। तो आपने पूछ तो वो अपने लोगों से भी रहे हैं, जहांगीर तरीन साहब से भी। अभी हमें लगारी साहब सॉरी मुझे इंटरप्ट करना पड़ेगा, बराह रास्त जाना है तो अंसा शरीफ, जहां पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार तकरीब से खिताब कर रहे हैं। 13-14 लैंड रिकॉर्ड सेंटर इन पंजाब जिन्हें उत्ते रश है और उत्थे लोड बहुत ज़्यादा है। इंशाअल्लाह चंद ॾींहं के अंदर तुसां देख सो कि उस 700 लैंड रिकॉर्ड सेंटर नवे बनाए वेंदे पे और नादरा के जितने सेंटर्स हैं तकरीबन 8000 सेंटर इन पंजाब उन्हें तक भी उनकी एक्सैस दी वेंदी पई है, ताकि लोगों को वाल ये गिला न रहे कि किथाई कोई उन्हें को कोई लैंड रिकॉर्ड दे विच कोई किथाई तकलीफ थी पई है। एक बहुत वड्डी फैसिलिटी जी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने अपने आवाम को दी है वो हेल्थ कार्ड दी है कि उतना हर बंदे को हेल्थ कार्ड है। इनका मतलब है कि हर बंदा रजिस्टर्ड है, उनके को 10 लाख रुपए इवें समझो उनकी जेब तो असा भी फैसला किए कि पूरे पंजाब इंशाअल्लाह असा हेल्थ कार्ड की फैसिलिटी असा पूरी देसूँ और पूरा पंजाब के यूनीवर्सल उनकी कवरेज थी सी और इंशाअल्लाह ई साल दिसंबर के आखिर तक पूरे पंजाब को इनकी कवरेज इंशाअल्लाह थी सी और जैसे उत्ते हुकूमत पंजाब के 90 to 100 अरब रुपया लग सी जरा हुकूमत देसी और तारे वास्ते हो सी तो कार्ड के उत्ते कहीं भी सरकारी या प्राइवेट हस्पताल जितना चाहो उतना इलाज कर सकसो। ये तो इलावा थोड़ा तौसे दे विच टैवटा का कॉलेज भी बनता पे, सर्किट हाउस भी उनका भी संगे बुनियाद रखी गई है। तौसा दे विच एक कोई 40-45 किनाल की एक लैंड है जिनको अस पढ़ा आते हैं शहर के सेंटर है और लोगों को उतना बहुत सहूलत है अगर उनको को अच्छे पर्पज वास्ते इस्तेमाल किया वजे जरा कि फौजी उन्हें दी फौज की मिलकियत है तो उनके वास्ते असा रिक्वेस्ट की है फौज को और मैं शुक्रगुजार हाँ जनरल बाजवा साहब का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जिन्हें उनकी मंजूरी भी दी है। तो अंसा शरीफ में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार तकरीब से खिताब कर रहे थे। अच्छा लगारी साहब, जो आप बात कर रहे थे कि फिर तो सब लोगों को पकड़ना चाहिए जो भी करप्शन कर रहे हैं, जो भी जहांगीर तरीन साहब को तो आ गए ना वो तो रेडार पर, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि जहांगीर तरीन साहब को मुलाकात के इशारे मिल गए हैं। तो आपको क्या लगता है हुकूमत अब यू टर्न लेगी इस मामले में? पता नहीं कितों अखियां मार रहे हैं कि किधरों इशारे कर रहे हैं, ये तो पता नहीं लगता। साढ़े अपना जहांगीर तरीन साहब भी तो उस्मान बुज़दार साहब भी अपने इशारे करने पर एक बिन खैर जो जहांगीर तरीन साहब को इशारे मिल रहे हैं अब तक उन इशारों का हमें नहीं पता चला है। अच्छा। और उनको मुतमईन करने की कोशिश की जा रही है और अगर वो अब जनाब इमरान खान एक कदम पीछे हटते हैं तो अपोजिशन को और मीडिया को एक मौजू ज़रूर मिलेगा कि जनाब खान का इंतकाम देख लिया या खान का एहतसाब देख लिया। ये बात जो है बहुत तेज़ी से आगे जाएगी
اور اگر وہ ان کے ساتھ نہیں دیتے ہیں ان کا ساتھ تو اور ان کے ساتھ اگر انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اسی طرح سے جاری رہتی ہیں تو پھر جو ارکان اسمبلی ہیں ان کے ساتھ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ اس حکومت کا تختہ گول کر دیں، اس حکومت کو جو ہے وہ چلتا کریں. ان کے پاس یہ پوزیشن موجود ہے. اگر وہ نون لیگ بھی راضی ہو جائے اور وہ بھی راضی ہو جائیں تو یہ چیزیں چلی جائیں گی. میرا کہنا یہ ہے کہ حکومت جس طرح سے یہ اقدامات ہو رہے ہیں، جس طرح سے جائیدادیں ضبط کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو پاکستان میں آپ پوچھیں، ہم نے پچھلے دنوں پروگرام کیا تھا ایک وزیر صاحب کے جو 10 سال پہلے کے اثاثوں کی رپورٹ تھی، وہ یہ کہ وہ 30 سے 40 کروڑ کے درمیان تھی، اب وہ 300 ارب تک سے اوپر چلی گئی ہے. تو ظاہر ہے ان سے نہیں پوچھیں گے آپ کہ جناب آپ کے وزیروں کے اثاثے یہ کہاں سے آگئے، انہوں نے کون سی ایسی چیز کی ہے، کس طرح سے ان کے پاس اپنے چھاپے خانے لگے ہوئے ہیں جہاں وہ ڈالر یا نوٹ یا پاؤنڈ یا پاکستانی کرنسی چھاپ رہے ہیں اور چھاپتے ہوئے اپنے بینکوں میں رکھواتے جا رہے ہیں. ان کے پاس کہاں سے آئے پیسے؟ یہ اگر وہ بیٹھ کر چھپائی بھی کر رہے ہوں تب اتنے نہیں جمع ہو سکتے. کون سا ذریعہ تھا؟ لیکن ویسے آپ کو کیا لگتا ہے جہانگیر ترین صاحب خان صاحب سے ملنا کیوں چاہتے ہیں؟ کیا وہ ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف جو سازشی عناصر ہیں وہ کون ہیں، یا پھر وہ ان سے NRO لینا چاہتے ہیں؟ میرے خیال میں تو ان سے بتانا ان کو یہ چاہتے ہیں کہ ان کے پیچھے کون کون لوگ ہیں. اور تقریباً پاکستان کے میڈیا پرسنز کو بھی اور عام آدمیوں کو بھی بہت پتہ ہے، بہت خبر ہے اس بات کی کہ پہلے دن سے ہی ان کے پیچھے کون لوگ لگے ہوئے ہیں جو ان کو گھیرنا چاہتے ہیں. اور جن کے پاس زیادہ پیسہ ہوتا ہے تو ان کے لیے مشکلات بھی زیادہ ہوتے ہیں کہ اس کے طلبگار بہت بڑھ جاتے ہیں. تو اس وقت جو ہے وہ جناب جہانگیر ترین صاحب طلبگاروں کے طرف سے حصار میں ہیں جو کہتے ہیں یار انڈیا کما لیا تو ہمیں بھی دو. تو اس طرح کے کچھ لوگ ہوں گے، یقیناً ہوں گے، اور وہ لوگ ماضی بھی ان کا ایسا ہی ہے، حال بھی ان کا ایسا ہی ہے کہ وہ اس طرح کے کام کرتے رہے ہیں اور پاکستان کے وسائل کا چونا لگاتے رہے ہیں. ایسے لوگ ہیں اور جو پاکستان کے خزانے کو چونا لگاتے رہے ہیں اور جو اس وقت جو ہے احتساب کر رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب کا، تو وہ کلین لوگ تو نہیں ہیں. ان کے بارے میں اگر چھان بین ہو جائے تو ان کی بہت سی چیزیں سامنے آ جائیں گی. لیکن بہرحال یہ خان صاحب کا اپنا آپشن ہے. لیکن اگر خان صاحب پیچھے نہیں ہٹتے جہانگیر ترین صاحب کے خلاف احتساب کرنے سے، تو جہانگیر ترین صاحب خطرناک ترین ہو سکتے ہیں؟ نہیں، جہانگیر ترین صاحب ویسے بھی جب انہوں نے اپنی اسٹرینتھ شو کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں سمجھا، انہوں نے کسی سے چھپا کر بات نہیں کی، میڈیا کے سامنے آ کر اپنی اسٹرینتھ بتا دیے کہ بھائی آپ نے کچھ کرنا ہے تو پھر ہم بھی اپنا راہ لینے کی سوچیں گے کہ ہم کون سا راستہ اختیار کریں. تو اس وقت وہ کوئی بھی راستہ اختیار کرتے ہیں، اگر وہ کارڈ کھیلنا چاہیں تو اس وقت سب سے بہترین کارڈ جہانگیر ترین کھیل سکتے ہیں کہ بھائی میرا صوبہ بناؤ ورنہ میں تمہیں وہ کر رہا ہوں، تم پھر اپنی جانو اور ہم اپنی جانتے ہیں. تو اس وقت تو اس پوزیشن میں کھڑے ہوئے ہیں کہ وہ جو چیز منوانا چاہیں منوائیں. جا کر اگر ان کو ڈیل کرنا پڑے میاں نواز شریف سے تو ان سے بھی یہ بات کر سکتے ہیں. اگر وہ جائیں، صرف گلو خلاصی کا مسئلہ نہیں ہے، غلط ان کے ساتھ جو غلط برتاؤ ہو رہا ہے اس کا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو بڑے سیاسی مقاصد بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور سرائیکی بیلٹ میں تو ان کے لیے بڑا اسپیس موجود ہے، اب بھی موجود ہے. اور وہ اس کے ساتھ پہلے بھی کوشش کرتے رہے ہیں کہ اگر سارے سرائیکی جو کام کرنے والی تنظیمیں اگر مل جائیں تو جہانگیر ترین صاحب تو باقی سیاست کو چھوڑنے کے لیے تیار تھے کہ میں تو بس صوبے کے لیے مہم چلاؤں گا. لیکن وہ تو باقی پارٹیاں جو تھیں وہ ایک گھر میں ایک خان صاحب بیٹھا ہوا ہے، وہ تو چھوڑنے کو تیار ہی نہیں تھے. سب جو 3 آدمیوں کی اپنی جماعتیں بنائے ہوئے ہیں، 2 آدمیوں کی اپنی جماعتیں ہیں اور پچھلے 30 سال سے وہی جماعتیں چلا رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ نہ جائیں. ہماری صدارت چل رہی ہے، اللہ خیر صلاح. لیکن حکومت کے لیے بہتر کیا ہے؟ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ معاملات سیٹل کر لینا یا ان کے خلاف انتقام نہ لے حکومت کسی سے بھی، جہانگیر ترین سے، نواز شریف سے. نہیں، وہ ان کا انتقام ثابت ہو رہا نا یار. اگر ثابت نہ ہو رہا تو کسی کو کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر وہ نہ کرتے جہانگیر صاحب کے خلاف کارروائی تو لوگ کہتے ہیں کہ اپنوں کے خلاف. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک راستہ بورڈ کیوں نہیں ہوتی ہے؟ ایک شوگر کمپنی ہے کیا؟ ایک ہی شوگر مل ہے کیا جو جہانگیر ترین صاحب کے باقی شوگر ملیں کہاں ہیں؟ ان کے ساتھ کون سی کارروائی ہو رہی ہے؟ ایک آدمی کے خلاف آپ نے کرمنل FIR کرا لی ہیں، آپ نے قریب ترین تھے جہانگیر ترین. سول مقدمات کو فوجداری مقدمات میں تبدیل کیا گیا ہے. تو ایسی بات تو نہیں ہے کہ نہیں، باقی آپ نے سب کر لیا ہے. اور جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو آپ نے 2 ایسی بھاری وزارتیں دی ہیں کہ اس وزارت کے لیے تو لوگ کوئی کمال کر دیتے ہیں. تو آپ نے ان کو پروڈکشن کی اور انڈسٹریز کی منسٹری دے دی ہے، تو ان سے تو آپ بات ہی نہیں کر رہے ہیں.
तो और लोग बैठे हुए हैं जो चीनी के मामले पर हैं। आपने बुलाने को तो इंक्वायरियों के लिए बुला लिया हमारे मोहसिन लगारी साहब को भी, लेकिन होगा क्या, नतीजा क्या होगा? वज़ीर आला पंजाब के साबिक जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं राहिल सिद्दीकी साहब, उनको भी तलब कर लिया है। मैं तो कह रहा हूँ नैब का जो तलब करने डा का क्या है, इन्होंने तो जनाब जहांगीर तरीन साहब को एक जाल में कस लिया है ना। उनके खिलाफ तो FIR भी दर्ज हो गई, इंक्वायरियां भी हो रहे हैं। वो तो कोर्ट के रहमो करम पर हैं, कोर्ट उनकी बेल एक्सटेंड कर देती है जब तक वो बाहर हैं। दोनों बाप बेटों को उन्होंने लिया हुआ है और दोनों को जो है वो फंसाने के लिए सारे इकदाम कर लिए गए। और मैं एक बात और भी बताता हूँ कि इन मामलात को जो है पंजाब में जो FIA के हुकाम देख रहे हैं ना, ये आपको डॉक्टर रिजवान के बारे में बताता हूँ। ये वही डॉक्टर रिजवान हैं जिन्होंने अपनी तरफ से एक ख्याली रिपोर्ट बनवाई थी शिकारपुर में। मैंने शिकारपुर में ये देखा, कहानियाँ बनाई उन्होंने, जैसे फिक्शन लिख रहे हूँ, जैसे अफसाना लिख रहे हूँ। एक अफसाने लिखे उन्होंने और वो अफसाने लिखकर अखबारों में छपवाए कि जनाब इम्तियाज़ शेख साहब ने ये कर लिया, इम्तियाज़ शेख साहब ने वो कर लिया। सारे अफसाने थे और बैठे शिकारपुर में थे, यहाँ की रिपोर्टें कर रहे थे कि उस अपना ये सईद गनी ने जो है वह यहाँ ये कर रखा है, वो कर रखा है, सारे के सारे फिक्शन। और ये फिक्शन जो आप जहांगीर तरीन साहब के जिम्मे लगे हुए हैं वो कर रहे हैं। उसको देखें आप, होता क्या है, आप तो तमाशा देख रहे हैं। बिल्कुल। अभी हमें नाज़रीन ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे कि हमारे मुल्क में टैलेंट की कोई कमी नहीं है और हमारी जो यंग जनरेशन है, आजकल के जो बच्चे हैं वो तो बहुत ही देंगे। पाकिस्तानी 4 साल बच्ची अरीश फातिमा की, जिसने तारीख रकम कर दी है, माइक्रोसॉफ्ट प्रोफेशनल बन गई हैं वो। इस पर